प्यारे दोस्तों, इस्लाम वालेकुम। पेश खिदमत है कहानी पुरस्कार शिकारी एपिसोड 2। कहानी सुनने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शुक्रिया। 2 साल के अरसे में जितने शिकारियों ने स्टीमर से सफर किया वो पुरस्कार तौर पर लापता हो गए। अब तो सुना है कि शिकारी स्टीमर से सफर करते हुए बहुत घबराते हैं। ऐसी तो कोई बात नहीं, मैं मुस्कुराया। अगर इस बात में किसी कसम की सच्चाई होती तो मैं भी स्टीमर से सफर नहीं करता। मेरे ख्याल में इन शिकारियों के साथ कुछ और वाकयात पेश आए, लेकिन हुकूमत ने उनकी गुमशुदगी को कुछ और रंग दे दिया। इस इम्कान को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मैंने उसकी तायद की। हुकूमत को ऐसी बातों पर पर्दा डालना खूब आता है। आपको मगरिब की सिमत अंधेरे में बहुत दूर एक जजीरा सा दिखाई दे रहा है। इसने उंगली से सामने की तरफ इशारा किया। देख है, मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मैंने इस सिमत अंधेरे में घूरते हुए कहा। आपने शाम के वक्त चाय पीते हुए मुझसे कहा था कि शिकारी की नजरें बहुत तेज होती हैं, वो 400-600 गज दूर झाड़ियों में छुपे हुए चूहों को देख लेती हैं। अब आप 4-5 मील के फासले पर वाक़े जजीरे को नहीं देख पा रहे। आपकी खूबसूरत आंखें गैर मामूली तौर पर बहुत तेज हैं और फिर मैं एक 40 साल आदमी मैं मुस्कुरा दिया। मैं अब रात के वक्त ज्यादा दूर की चीज देख नहीं पाता। शिकार तो आप दिन में खेलते हैं ना, वो कहने लगी। मैंने सुना है कि सुंदरबन का जंगल घुप अंधेरे में डूबा रहता है। जंगल ही जंगल होता है और जंगल में अंधेरा तो होगा, वैसे वहां शिकार खेलने में लुत्फ आता है। मैंने कहा, लोग कहते हैं कि ये खेल बहादुर और हौसलामंद लोगों के लिए है। आपको ज्यादा लुत्फ किया शिकार के खेल में आता है? इसने मेरी आंखों में जहानते हुए पूछा। आप इस बात को तस्लीम करें या ना करें, लेकिन ये हकीकत है कि ये एक ऐसा खेल है जिसका कोई सानी नहीं। ये आप कैसे कह सकते हैं? इसने तकरार की। क्रिकेट, हॉकी और फुटबॉल से ज्यादा दिलचस्प खेल नहीं है। ये दुनिया का सबसे शानदार, सनसनीखेज और बेहद खतरनाक खेल है। इस खेल के आगे दूसरे खेल कोई हकीकत नहीं रखते। वो खिलखिला कर हंस पड़ी तो फिजा पर छाई उदासी मिट गई। ये खेल सिर्फ शिकारी के लिए शानदार हो सकता है, शिकार के लिए नहीं। मेरे ख्याल में हम फजूल बातों में अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं। मैंने एक लम्हे के लिए उसे नजर भर के देखा। इसका हुस्न भी रात के हुस्न के साथ साथ निखरता जा रहा था। बेगम जमाल, मैं आपसे एक बात अर्ज करना चाहता हूँ कि आप हकीकत पसंदी से सोचें और देखें तो आपको एहसास होगा कि इस दुनिया में सिर्फ 2 तबके होते हैं, एक शिकारी और दूसरा शिकार। ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं एक शिकारी हूँ। अगर इस दरिंदा खुसलत पर इसरार शिकारी से मेरा आमना सामना हुआ तो वो मेरे हाथों से कभी बच नहीं सकेगा। मेरा बस चले तो मैं इस खबीस भेड़िए को ढाका शहर के बीच चौराहे पर फांसी दे दूं। इसका चेहरा तमतमा सा गया। आपको वो जजीरा अब भी नजर आ रहा है जो थोड़ी देर पहले आपको तारीकी में नजर आ रहा था? मैंने पूछा। इसने इस सिमत देखा जहां उसे जजीरा नजर आया था। शायद वो जजीरा पीछे रह गया है, अब नजर नहीं आ रहा है। इसने गहरा सांस लिया। मैंने महसूस किया था कि आप वो जजीरा देखकर कुछ परेशान और खौफजदा सी हो गई थीं। सिर्फ मैं ही नहीं, बहुत सारे लोग इस जजीरे को देखकर खौफजदा हो जाते हैं। यहाँ तक कि इस जहाज का कप्तान, अमला और कैंटीन के मुलाजिमीन तक, इसलिए कि इस दरिंदा खुसलत शख्स की हुकूमत इस जजीरे पर होगी। सफर के दौरान जो लोग गायब हो जाते हैं वो यहाँ पहुँच जाते हैं। कितने दुख और हैरत की बात है कि हुकूमत ने आज तक कोई एक्शन नहीं लिया, इस जजीरे पर जाकर लोगों के खदशात दूर नहीं किए। बात यह है कि जजीरा ऐसी जगह है कि यहाँ इंसान तो इंसान, जानवर भी रहना पसंद नहीं करेंगे। जिस जजीरे की आप बात कर रही हैं, मैंने इसे दिन में देखा है। ये एक गैर आबाद और खौफनाक कस्म का जजीरा है। अगर ये किसी लायक होता तो यहाँ इंसान अब तक आबाद हो चुके होते। आपने एक बात खास तौर नोट की होगी कि शाम होते ही जहाज के मलक, कप्तान और दूसरे मुलाजिमीन बहुत खौफजदा नजर आने लगे। जब स्टीमर उस जजीरे के करीब से गुजरता है तो इन सबका दहशत से बुरा हाल हो जाता है। हाँ, ये बात मैंने भी महसूस की थी। मैंने कप्तान कबीर अहमद और इसके मातहत जीशान को बदहुस सा पाया था। कप्तान कबीर अहमद के बारे में ये बात मशहूर है कि वो एक बहादुर और निडर शख्स हैं। अगर इन्हें दुश्मनों के नर्गे में जाकर डरने के लिए कहा जाए तो इनकार नहीं करेंगे। मैंने आज इन्हें भी परेशान पाया। उनकी आंखों से एक खौफ सा झलक रहा था। मैंने उनसे बहुत करीदा और इस जजीरे के बारे में पूछा तो इन्होंने सिर्फ इतना कहा कि ये परिसर जगह बहुत बदनाम है, सिर्फ मुसाफिर ही नहीं मला भी बहुत खौफ खाते हैं। फिर इन्होंने मुझसे पूछा, आपको कोई खौफ महसूस नहीं होता?
میں نے کہا اگر خوف ہوتا تو میں اکیلی سفر نہ کرتی، ہوائی جہاز سے چلی جاتی۔ آپ نے ہوائی جہاز سے سفر کیوں نہیں کیا جبکہ آپ 1 گھنٹے میں کھلنا پہنچ نہیں جاتی؟ اس لیے کہ مجھے ہوائی جہاز کے سفر سے خوف آتا ہے اور ریل اور بس سے سفر کرنے میں اکتاہٹ اور اذیت محسوس ہوتی ہے۔ سٹیمر کا سفر مجھے زیادہ آرام دہ اور اچھا لگتا ہے۔ آپ کو سٹیمر اور اکیلے سفر سے اجتناب کرنا چاہیے۔ میں نے مشورہ دیا۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ ساڑی کا پلو شانے پر درست کرنے لگی۔ میں کوئی 2-3 مرتبہ اکیلی سفر کر چکی ہوں، ڈھاکہ اور کھلنا۔ پچھلی مرتبہ جب سٹیمر جزیرے کے قریب سے گزر رہا تھا تب میں نے اپنے بدن کے ایک حصے میں برفانی ہوا کی سی لہر کسی خنجر کی طرح اترتی ہوئی محسوس کی تھی۔ اس روز گرمی تھی، جس تھا ہوا بالکل بند تھی۔ مجھ پر دہشت کا حملہ ہو گیا اور میں کانپنے لگی۔ ایک ملا نے بھی اپنی اس کیفیت کا مجھ سے ذکر کیا تھا۔ ایسا کسی وجہ سے محسوس ہوا ہوگا یا پھر نفسیاتی طور پر آپ نے محسوس کیا ہوگا۔ نچلے طبقے میں تو ہم پرستی بہت زیادہ ہوتی ہے، ایک ملا کی تو ہم پرستی پورے جہاز کو خوف میں مبتلا کر سکتی ہے، لہٰذا آپ نہ تو ان سے باتیں کیا کریں اور نہ ان کی باتیں سنا کریں۔ ممکن ہے آپ سچ کہہ رہے ہوں، وہ کہنے لگی۔ میں نے ایک انگریزی ناول میں ایک جگہ ملاحوں کے بارے میں پڑھا کہ بعض اوقات ان کی چھٹی حس بہت تیز ہو جاتی ہے جو انہیں پیش آنے والے خطرات سے آگاہ کر دیتی ہے، اور پھر یہ بات مسلم ہے کہ بدی بھی آواز اور روشنی کی طرح لہروں میں سفر کرتی ہے۔ اگر ایک بری جگہ سے کوئی برائی کی لہر اٹھتی ہے تو وہ سینکڑوں میل تک سفر کرتی چلی جاتی ہے۔ اس طرح سے جن لوگوں کی چھٹی حس بہت تیز ہوتی ہے وہ ان لہروں کو فوری طور پر محسوس کر لیتے ہیں۔ اس لیے ایک ملا کی باتوں کو تو ہم پرستی کا نام نہیں دے سکتے ہیں۔ میں نے راہداری کا جائزہ لیا۔ ہم دونوں کے سوا یہاں کوئی نہیں تھا۔ راہداری خالی پڑی تھی اور خاموش فضا چھائی ہوئی تھی اور لہروں کا شور گونج رہا تھا۔ کسی کا نام و نشان نہیں تھا۔ میں نے اپنی دستی گھڑی میں وقت دیکھا تو 11:10 ہو رہے تھے۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، وہ آسمان کے افق پر نظریں جمائے کسی سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ اب وہ منحوس جزیرہ بہت پیچھے رہ گیا ہے۔ میں نے سکوت کو توڑتے ہوئے کہا، اب چل کر سونا چاہیے۔ چلیے، اوکے بائی۔ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے ساڑی کا پلو درست کیا۔ صبح ناشتے کی میز پر ملاقات ہوگی۔ شب بخیر۔ پھر وہ اپنے کیبن کی طرف بڑھی۔ اس کی چال میں بڑی دلکشی تھی۔ وہ سراپا قیامت تھی۔ اس کا حسن بلہ خیز تھا۔ ضدی نظریں تھیں کہ اسے دیکھے بغیر مان نہیں رہی تھیں۔ اس نے اپنے کیبن کے پاس پہنچ کر اپنے پرس میں سے چابی نکالی۔ دروازہ کھول کر اندر جانے سے پہلے اس نے مجھے مخمور نگاہوں سے دیکھا، پھر دل فریب انداز سے مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ میرے دل پر قیامت ڈھا گئی۔ جانے کیا ہونے والا تھا۔ میں اپنے کیبن میں داخل ہو کر بستر پر لیٹ گیا۔ ابھی تک وہ واقعہ پیش نہیں آیا تھا جس سے کئی شکاری موت کے منہ میں چلے گئے تھے اور آج تک ان کا نام ونشان نہیں ملا تھا اور نہ ہی اس کے کوئی آثار دکھائی دے رہے تھے۔ میں اپنی جگہ پوری طرح مستعد اور ہوشیار تھا، جیب میں بھرا ہوا ریوالور رکھے نادیدہ دشمن کے انتظار میں تھا۔ میرے کان باہر کی طرف لگے ہوئے تھے اور کسی آہٹ کے منتظر تھے۔ وقت آہستہ آہستہ رینگ رہا تھا۔ اس اندیشے کا کوئی جواز نہیں تھا کہ وہ نہیں آئے گا۔ میں جانتا تھا کہ وہ آئے گا، ضرور آئے گا۔ اب تک اس لیے نہیں آیا تھا کہ وہ بھی شکاری تھا، ایک اچھا اور ماہر شکاری۔ شکار کرنے میں جلد بازی اور عجلت کا مظاہرہ نہیں کرتا تھا۔ میں بھی ایک شکاری تھا اور شکاریوں کی فطرت کو خوب سمجھتا تھا۔ آج ایک شکاری کا دوسرے شکاری سے مقابلہ تھا۔ دونوں شکاری ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر تھے۔ کوئی 1 گھنٹہ گزر گیا، ابھی تک وہ شکاری مجھے شکار کرنے کے لیے نہیں نکلا تھا۔ میری نگاہیں بدستور دروازے پر مرکوز تھیں۔ باہر ہر طرف گہرا سناٹا طاری تھا۔ انجن چلنے کی آواز فضا میں گونج رہی تھی اور اس میں لہروں کا شور مدغم ہو رہا تھا۔ میں بستر پر نیم دراز تھا۔ میری نظروں میں نجم الانہار کا چہرہ لہرانے لگا۔ نجم الانہار جو میرے دل کے کسی گوشے میں اس روز سے چھپی بیٹھی تھی جب سے اسے دیکھا تھا۔ میرے دل میں اس سے شادی کا خیال اس لیے نہیں آیا تھا کہ میں ایک شکاری بن گیا تھا۔ شکاری کی زندگی ایک سیلانی کی طرح ہوتی ہے۔ اس وقت میرے دل میں نجم الانہار کے لیے اتنی شدید محبت نہ تھی۔ مجھے عورت اور اس کے حسن و شباب سے زیادہ شکار میں دلچسپی تھی۔ میری زندگی میں کوئی عورت نہیں آئی تھی۔ میں چاہتا تو میری زندگی میں ایک نہیں نہ جانے کتنی لڑکیاں اور عورتیں داخل ہوتی اور چلی جاتی۔ میری کمزوری عورت نہیں
शिकार था। मैं अपनी जिंदगी की लंबी लंबी और सुनसान रातों में किताबें लिखता रहा था और उन वाकयात को कलमबंद करता रहा था जो मेरे साथ पेश आते रहे थे, और मैं उन किताबों की वजह से सारी दुनिया में शोहरत हासिल कर चुका था। नजम अलनहार पहली औरत थी जिसने मेरे मन के दरवाजे पर दस्तक दी थी। फिर मुझे महसूस हुआ था कि औरत के बगैर मर्द की जिंदगी अधूरी और बेकीफ होती है। जिंदगी असल का हुस्न औरत है। कुदरत ने उसी लिए तो औरत को तख्लीक किया है। अगर इस दुनिया में औरत ना होती तो फिर इसका नाक में कोई हुस्न और कशिश ना होती। अब मैं बहुत थक चुका था। मैंने उस मरदूद और दरिंदा खुसलत पर असरार शिकारी को कैफर किरदार तक पहुंचाने के बाद घर बिसाने का तहैया कर लिया था। मेरे तस्वुर में नजम अलनहार मुस्कुरा रही थी कि इसकी जगह बेगम जमाल के राशिदा पैकर ने ले ली, और नजम अलनहार का तस्वुर धंधिला होते हुए एकदम से मिट गया। इसके पर शिकवा सरापा की अमतें मुझे किसी जहरीली नागिन की तरह डसने लगी थीं। उसके हसीन चेहरे पर एक दिल फरेब सी दमक थी और गदाज होंठों पर दिलकश मुस्कुराहट रक्सा थी। मुझसे जैसे पूछ रही थी, क्या मैं तुम्हारी नजम अलनहार से कहीं ज्यादा हसीन नहीं हूँ? मैंने फौरन ही इसके तस्वुर को जहन से झटक दिया। मेरे दिल के नहा खाने में जो फ्रेम था, इसमें सिर्फ एक ही तस्वीर आवेज़ा हो सकती थी। वहाँ नजम अलनहार की तस्वीर आवेज़ा थी और फिर बेगम जमाल एक शादीशुदा औरत थी। मैंने इसे सिर्फ एक दोस्त जाना था। इसका ख्याल आना मेरे लिए हैरत अंगेज था। इसमें कोई शक नहीं था कि वो बहुत हसीन पर शबाब और गैर मामूली तौर पर पुरकशिश थी, मगर मेरे नज़दीक किसी गैर औरत के बारे में सोचना गुनाह से कम नहीं था। थोड़ी देर के बाद मैंने महसूस किया कि मुझ पर आहिस्ता आहिस्ता नींद का गलबा हो रहा है। वो मुझे अपनी आगोश में लेने के लिए बेताब हो रही है और अपनी मरमरी वगैरह अज़बा नहीं फैला रही है। फिर मुझे नींद के झोंके आने लगे, जैसे मुझ पर किसी पुरानी शराब का नशा असर कर रहा हो। मैं सोना नहीं चाहता था। सोना मेरे हक में किसी भी तरह अच्छा नहीं था, मगर नींद थी कि मेरा शिकार करने पर तली हुई थी। इस शिकारी से मुकाबला करना मेरे बस से बाहर होता जा रहा था। आखिर मैं इसका शिकार हो गया। मेरी आंख कब लगी, कैसे लगी, मुझे खबर ना हो सकी। मैंने नींद के आलम में सुना कि कोई मेरा नाम लेकर पुकार रहा है और दरवाजे पर मुसलसल दस्तक दे रहा है। मैंने बेदार होते ही दरवाजे की तरफ देखा। मेरे कैबिन के दरवाजे पर मुसलसल दस्तक हो रही थी, आहिस्ता आहिस्ता, मगर किसी के पुकारने की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। मैं एकदम से उछलकर बिस्तर से उतर आया। एक सर्द सी लहर मेरी रीढ़ की हड्डी में उतर गई। मैंने एक पल जाया के बगैर जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। मेरा दुश्मन पर इसरार शिकारी मेरा शिकार करने की गर्ज से दरवाजे पर पहुंच चुका था। मैंने रिवॉल्वर पर गिरफ्त मजबूत कर ली और दरवाजे की तरफ बड़ा करीब पहुंचकर कान लगा दिए। दस्तक थी कि बंद होने में नहीं आ रही थी। मैं करख्त लहजे में बोला तो मेरी आवाज़ में हल्का सा रताश था। कौन है? मैं हूँ मिस्टर सालार, जल्दी दरवाज़ा खोलिए। बेगम जमाल की सरसराती आवाज़ में खौफ का असर साफ जाहिर हो रहा था। मैंने चटखी गिराकर दरवाज़ा खोला और एक तरफ हटकर खड़ा हो गया। बेगम जमाल इस तरह से कमरे में दाखिल हुई जैसे कोई इफरीत इसके ताक़ुब में हो। वो हद दर्जा खालिफ और सरासीमा की थी। वो जैसे अपने आवाज़ में नहीं थी। उसने अंदर दाखिल होते ही बिजली की तेजी के साथ कैबिन का दरवाज़ा बंद किया और इसकी चटखी चढ़ा दी। इसके हाथ से परस फर्श पर गिरा। उसने उसे उठाने की ज़रूरत महसूस नहीं की। मैंने इसे उठाकर साइड टेबल पर रख दिया। वो दरवाजे से टेक लगाकर खड़ी हो गई, अपनी आंखें बंद करके लंबी लंबी सांसें लेने लगी। वो रेशमी स्लीपिंग सूट में मलबूस थी और इसके लंबे सियाह रेशमी बाल इसके चेहरे, शाने और पीठ पर बेतरतीबी से बिखरे हुए थे। इसका चेहरा सफ़ेद हो गया था और इसकी सांस धुंकनी की तरह चल रही थी और बेतरतीब हो रही थी। इसने अपना हाथ सीना पर रख लिया था ताकि सांसों पर काबू पाया जा सके। मैं दिल में शशदर था कि इसके साथ क्या वाकया पेश आया होगा जिसने उसे इस बुरी तरह हवास बाख्ता कर दिया है। दरिंदा खुसलत शिकारी ने उसे अगवा करने की कोशिश तो नहीं की होगी। फिर एक ख्याल और आया कि किसी मुसाफिर या स्टीमर के अमले में से किसी ने उसे तन्हा सफ़र करते देखकर इसके साथ कोई नाज़िबा हरकत तो नहीं की। इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था, इसलिए कि वो थी ही एक ऐसी हसीन औरत कि किसी भी मर्द के दिल में उसे तन्हा सफ़र करते देख कर नीयत में फुतूर पैदा हो जाना फितरी अमरत और फिर इसके लिबास और सजधज ने मुसाफिरों को और पागल कर दिया होगा। मैंने एक गिलास में पानी भर के उसके पास जाकर इससे कहा, बेगम जमाल आप पानी पी लें। उसने मेरी आवाज़ पर अपनी पलकें उठाएं। इसकी हसीन आंखों में से खौफ झलक रहा था। वो किसी मुतहश हरनी की तरह अभी तक बुरी तरह सहमी हुई खड़ी थी। इस
की सांसों के तलाते में रफ्ता रफ्ता कमी आने लगी थी। इस ने गिलास लेने के लिए हाथ बढ़ाया तो वो कांप रहा था। इसने मेरे हाथ से पानी का गिलास लेकर उसे एक ही सांस में खाली कर दिया। वो खाली गिलास वापस करते हुए बोली तो उसकी आवाज में लरज़ीदगी थी। बहुत शुक्रिया। मैंने बाएं हाथ में गिलास पकड़ा और दाएं हाथ से उसका नरम व नाजुक बाजू पकड़कर उसे बिस्तर के पास ले गया और बिस्तर पर बैठा दिया। केबिन में एक ही कुर्सी थी, मैं इस पर बैठ गया। मैं इस इंतजार में था कि वो नॉर्मल हो तो मैं उसे पूछूं असल माजरा क्या है। इसने मेरी तरफ देखते हुए पूछा, मिस्टर सालार, आपकी इजाज़त हो तो मैं थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेट जाऊं। ज़रूर ज़रूर, मैंने जवाब दिया। इसमें तकल्लुफ़ की क्या बात है, प्लीज़। वो बिस्तर पर लेट गई। बिस्तर पर जैसे रेशम का गदा सा बहक गया। बिजलियां थीं कि टूट पड़ी थीं, आंखों को खीरा करने लग गई थीं। थोड़ी देर के बाद उसने अपनी आंखें खोलकर मेरी तरफ देखा तो मैंने पूछा, बेगम जमाल, खैरियत तो है? आपके साथ क्या वाकया पेश आया? जवाब देने से पहले उसने अपनी पलकें झपकाई और एक लंबी सांस ली। फिर वो आहिस्तगी से कहने गई, मैं केबिन में आकर कपड़े बदल कर सोने के लिए बिस्तर पर लेटी तो नैनद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। बार बार मुझे इस मनहूस जजीरे और उस दरिंदा खुसलत शिकारी का ख्याल आ रहा था जो इंसानों का शिकार करता है। इस खौफ और वहशत के आलम में ना जाने कैसे मेरी आंख लग गई। मालूम नहीं कितनी देर के बाद में बेदार हुई तो मैंने क्लिक की आवाज़ सुनी। मैंने लाइट ऑन करके दरवाजे की तरफ देखा तो मेरे सारे जिस्म पर सनसनी सी दौड़ गई। कोई बाहर से ताले में चाबी डालकर उसे खोलने की कोशिश कर रहा था। मैं एकदम से उछल कर बैठ गई। फिर मन मेरी नज़र चटखी पर पड़ी जो मैं लगाना भूल गई थी। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं रही थी कि मैं बिस्तर से उतर कर दरवाजे की तरफ जाऊं। मैंने जल्दी से साइड टेबल पर से पर्स उठाकर इसमें से पिस्तौल निकाल लिया। वो तौक़ुफ़ करके सांस लेने लगी। अपनी बात जारी रखने से पहले वो तकियों के सहारे बैठ गई। फिर दोनों हाथों से बिखरे हुए रेशमी बालों को समेटकर इन्हें जोड़े की शक्ल में बांधते हुए कहने लगी। दूसरे लम्हे खटाक से केबिन का दरवाज़ा खुल गया। फिर मैंने एक चेहरा देखा जो बहुत ही खौफनाक और मकरू कसम का था। मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसी करीमा सूरत नहीं देखी। ऐसा चेहरा किसी इंसान का हो ही नहीं सकता है। इसके सारे बदन पर एक चुरचुरी सी फैल गई। इसकी आंखें लाल लाल और बहुत ही बड़ी बड़ी थीं, इतनी भयानक थीं कि क्या बताऊं। वो अनागारों की तरह दहक रही थीं। चेहरा मुसों, फुंसी वालों और जख्मों से भरा हुआ था। वो इंसान नहीं शैतान था। मेरी नस नस में बर्फ उतरने लगी। बदन का सारा खून खुश्क हो गया और जिस्म की सारी ताकत जैसे सलब कर ली गई हो। फिर मेरे बदन पर लर्जा तारी हो गया। मेरी हालत एक लर्जे के मरीज की सी हो रही थी। मेरा पिस्तौल वाला हाथ भी कांप रहा था। प्लीज़ एक गिलास पानी दीजिए। मैंने एक गिलास पानी उसकी तरफ बढ़ाया तो इसने ये पानी एक ही सांस में हलक से उतार लिया। उसने खाली गिलास साइड टेबल पर रखते हुए कहना शुरू किया। वो खबीस अंदर दाखिल हुआ तो मेरी रूह जैसे फना हो गई। वो मेरी तरफ बढ़ा तो उसके भयानक चेहरे और होंठों पर फातिहाना मुस्कुराहट नाच रही थी और इसकी आंखों से हवस और दरिंदगी झलक रही थी। वो मेरी तरफ बढ़ते हुए बोला, मेरी रानी, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। मैंने दिक्कत तमाम अपनी तमाम ताकत मजतमा की और उसकी तरफ पिस्तौल तान लिया। शायद इसकी नज़र पहले पिस्तौल पर नहीं पड़ी थी। वो तो मेरे चेहरे को घूर रहा था। जैसे ही इसकी नज़र मेरे हाथ और पिस्तौल पर पड़ी वो बुरी तरह चौंका और उल्टे कदमों कमरे से निकल भागा। मैं बावजूद कोशिश के इस पर फायर ना कर सकी। इसके निकलते ही मैंने बिस्तर से उतरकर दरवाज़ा बंद किया। फिर पिस्तौल और परस उठाकर बाहर झांका। राहरी सुनसान और वीरान पड़ी थी। फिर मुझे बहुत ज्यादा खौफ महसूस होने लगा तो मैं आपके केबिन पर आकर दरवाज़ा बजाने गई। आपने बहुत अच्छा किया यहाँ आ गई। मैंने कहा, अब आपको खौफ ज़दा होने की ज़रूरत नहीं, आप पूरी तरह महफूज हैं। अगर मेरे पास पिस्तौल नहीं होता तो आज मेरी इज्जत और जान की खैर ना होती। वो शायद मुझे उठाकर ही ले जाता। वो मुतहश सी होकर बोली, पिस्तौल क्या आप हमेशा अपने पास रखती हैं? मैंने पूछा। जी हाँ, इसलिए कि ये एक तरह का मुहाफिज होता है और फिर इसकी वजह से कई मर्तबा मेरी इज्जत बच चुकी है, इसने बताया। फिर हम दोनों बातें करने लगे। मैंने एक अनजाना सा खतरा महसूस किया। मुझ पर एक अजीब सी कैफियत तारी होने लगी। दिल कहीं जा रहा था और दिमाग रात की तन्हाई और घिरी वशी में कोई भी तूफान उठ सकता था। एक आतिश फिशन दहक रहा था जो किसी भी लम्हे फट सकता था। मुझे कभी अपनी जिंदगी में ऐसी आजमाइश से गुजरने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। वो रात और तन्हाई मतीनों मुझे जहरीली नागई लग रही थीं। अच्छा, आप आराम करें। मैं यकलखत उठ खड़ा हुआ।
मैं बाहर खड़ा होता हूँ ताकि वो शैतान आए तो इससे निपट लूं। नहीं, आप बाहर मत जाएं। इसने मेरा हाथ पकड़कर मुझे रोका। क्या मालूम वो शैतान दोबारा आ जाए और आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। मैं इसे कैसे कहता कि इस शैतान से ज्यादा खतरा तो तुमसे है। मैंने गैर महसूस अंदाज से अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा, आप मेरी फिक्र न करें, वो शैतान आया तो मैं इससे निपट लूंगा। इसने मुझे फिर समझाने और रोकने की कोशिश की। आप ये मत भूलें कि आप एक शिकारी हैं। वो दरिंदा खुसलत शिकारी शिकारियों का सख्त दुश्मन है और उसने आप जैसे शिकारियों और सैकड़ों इंसानों को हजम कर लिया है। प्लीज अपनी जान को जानबूझकर खतरे में न डालें। मैंने आगे बढ़कर कैबिन का दरवाजा खोला। इसकी मखमूर आंखों में इल्तिजा भरी थी। मैंने कहा, मैं ये देखना चाहता हूँ कि वो मुझे किस तरह हजम करता है। मैं कैबिन से निकल आया। राहदारी सुनसान और वीरान पड़ी थी। बाहर गहरी तारीकी थी। बाहर तेज हवा थी और उसमें खिनकी बहुत ज्यादा थी। राहदारी में रोशनी जैसे ऊँघ रही थी। मैं रेलिंग के पास खड़ा इधर उधर देखने लगा। वो शैतान नुमा आदमी कहाँ से आया होगा? मेरा जहन सोच रहा था, वो कहाँ छुपा होगा? कहीं ऐसा तो नहीं कि स्टीमर के अमले में से कोई शख्स मासिक चढ़ा कर आया हो ताकि उसे बेगम जमाल पहचान ना सके। शायद उसने मेकअप भी किया हो। शायद वो स्टेम के ऊपर वाले अशे में छुपा बैठा हो। ये भी मुमकिन है कि वो दरिंदा खुसलत शिकारी का कोई आदमी हो, मगर वो गैर मुसल्लह क्यों था? बेगम जमाल के हाथ में पिस्तौल देखकर किस लिए भाग गया? इन बातों से मेरे इस शक को तक़वियत मिल रही थी कि वो बदमाश जहाज के अमले में से था। अगर वो दरिंदा खुसलत शिकारी का कोई आदमी होता तो यकीनन मुसल्लह होता और बेगम जमाल पर इसरार तौर पर लापता हो चुकी होती। मुझे क्या करना चाहिए? क्या मैं इस शैतान को तलाश करूं? मेरे जहन में एक कश्मकश सी जारी थी कि मेरे कैबिन का दरवाज़ा खिला। बेगम जमाल का चेहरा नमूदार हुआ। फिर वो दरवाज़ा बंद करके मेरे पास आकर खड़ी हो गई। वो बड़ी हद तक नॉर्मल हो गई थी। इससे अंदाज़ा होता था कि इसके आसाब मजबूत हैं। इसकी जगह कोई और औरत होती तो वो कैबिन से किसी कीमत पर नहीं निकलती। इसने मेरी तरफ देखते हुए कहा, मिस्टर सालार, आप वाकई एक बहादुर आदमी हैं। जब तक शिकारी बहादुर ना हो वो शिकार खेल ही नहीं सकता। यूं भी बाहर खड़े होने में बहादुरी की क्या बात है? ये बहादुरी की बात नहीं है तो और क्या है? वो जेर लब मुस्कुराई। ये जानते हुए भी आप इस स्टीमर से सफ़र कर रहे हैं कि शिकारी पर इसरार तौर पर लापता हो जाते हैं और फिर उस वक्त बाहर खड़े हैं जब खतरा मंडला रहा है। वैसे आप भी कम बहादुर नहीं हैं। मैंने इसे तारीफी नज़रों से देखा तो वो सुर्ख हो गई। मैंने बहुत कम ऐसी बहादुर औरतें देखी हैं। मैं और बहादुर। वो एकदम खिलखिलाकर हंस पड़ी। मैंने क्या बहादुरी दिखाई? आपने इस शैतान को भगाया। मैंने जवाब दिया, आपकी जगह कोई और औरत होती तो वो बेहोश हो गई होती या उसका निशाना बन जाती। मैंने इसे कहाँ भगाया? वो पिस्तौल देखकर भाग खड़ा हुआ। मेरे पास पिस्तौल ना होती तो मालूम नहीं मेरा क्या हश्र होता। दूसरी बात यह है कि आपने इस वाकया का ज्यादा असर नहीं लिया। आपकी जगह कोई दूसरी औरत होती तो वो अब तक दहशत से कांप रही होती और कैबिन से बाहर आने की जुर्रत नहीं करती। ये आप ही का हौसला है कि आपने अपने खौफ पर पूरी तरह काबू पा लिया। आपकी तारीफ का बहुत बहुत शुक्रिया। वो मेरे करीब आकर मुस्कुराने लगी। मैंने दस्ती घड़ी में वक्त देखते हुए कहा, रात के 1 बजने में 3 मिनट बाकी हैं। आप अपने कैबिन में जाकर सो जाए। मैं सुबह होने तक यहाँ खड़ा पहरा देता रहूँगा और हाँ, अंदर से चटखी लगाना ना भूलें। रात का 1 बजने वाला है। वो एकदम से चौंकी, फिर दूसरे लम्हे में संभल कर बोली, नहीं, मैं नहीं सोऊंगी। अब मुझे नींद कहाँ से आएगी? तो क्या आप सारी रात जागती रहेंगी? अपने कमरे में जाकर लेट जाएं, शायद नींद आ जाए। नहीं, अभी नहीं, उसने पानी की लहरों पर नजरें जमाते हुए कहा। मैं 1 घंटा और यहाँ खड़ी रहूंगी। मुझे यहाँ अच्छा लग रहा है। वो अंधेरे में न जाने क्या देख रही थी। रेलिंग पर खतरनाक हद तक झपकी हुई थी। फिर उसने एकदम से सीधे होकर मेरा शाना हिलाया और हसीनी अंदाज में चीखी, सालार, मिस्टर सालार, ये देखा, लाश तीर रही है। लाश कहाँ है? मैं बुरी तरह चौंक पड़ा और उसकी तरफ देखने लगा। इधर, इसने इशारे से बताया। मुझे लाश देखने के लिए रेलिंग के पाइप पर खड़े होकर खासा झुकना पड़ा। लाश स्टीमर के नीचे और साथ साथ तीर रही थी। शायद दूसरे लम्हे जब मुझे अपनी हमाकत और अपने खिलाफ होने वाली साजिश का एहसास हुआ तब देर हो चुकी थी। बेगम जमाल ने मेरे दोनों पैरों को पकड़ कर उठाया।
تو میرا توازن بگڑ گیا، میرے منہ سے ایک چیخ نکلی اور میں سر کے بل پانی میں جا گرا۔ ایک شکاری نے دوسرے شکاری کو بڑی خوبصورتی سے شکار کر لیا تھا۔ میرے پانی میں گرتے ہی ایک زوردار جھٹکا سا ہوا تھا اور رات کی گہری خاموشی میں اس کا شور گونج کر سکوت میں ڈوب گیا۔ کسی نے اس شور کی آواز سنی نہ ہوگی، اگر سنی بھی ہوگی تو اس نے کوئی خیال نہیں کیا ہوگا، اس لیے کہ ایسی آواز میں سٹیمر سے کوئی نہ کوئی چیز پانی میں پھینکنے سے بلند ہوتی رہتی ہے، اور پھر اس نے مجھے پانی میں گرتے ہوئے دیکھا بھی نہ ہوگا، اس لیے کہ آدھی رات کا وقت تھا۔ اس وقت ہر کوئی گہری نیند کی آغوش میں تھا اور ملا بھی اپنے اپنے کیبن میں آرام کر رہے تھے۔ یوں بھی اسٹیمروں سے مسافروں کی پراسرار گمشدگی کی وجہ سے جو خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا، اس وجہ سے کون جاننے کی کوشش کرتا کہ یہ شور کس چیز کا تھا۔ میں نے فوراً ہی اپنے حواس کو قابو میں کر کے پانی کی سطح پر آنے کی کوشش کی اور اس کوشش میں کامیاب بھی ہو گیا۔ جبھی میں نے بیگم جمال کی زہریلی ہنسی سنی جو میرے کانوں میں سیسا بن کر کھلنے لگی۔ میں نے غصے اور جلاہٹ سے سٹیمر کی طرف دیکھا جو قریب ہی تھا، یہ ایک بہت بڑا سٹیمر تھا۔ میں نے چیخنا چاہا تو ایک تیز لہر نے مجھے فوراً اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ میرے منہ، ناک اور آنکھوں میں پانی بھر گیا، میری چیخ نکل نہ سکی۔ دوسرے لمحے میں سنبھل کر چیخا تو میرے اور سٹیمر کے درمیان فاصلہ بڑھ کا تھا۔ میں اس کی طرف بڑھا تھا کہ پہلے جیسی ایک دوسری لہر میری راہ میں حائل ہو کر مجھے ڈبونے کی کوشش کرنے لگی۔ چونکہ میں ایک ماہر تیراک بھی تھا، اس لیے اس لہر کا مقابلہ کر کے دیدہ وار سٹیمر کی طرف بڑھا، پھر اپنی تمام قوت مجتمع کر کے ایک زوردار چیخ ماری اور جذباتی انداز سے بچاؤ چلانے لگا۔ بچاؤ بچاؤ! اس کے جواب میں ایک سنسناتی ہوئی گولی آئی اور سر پر سے گزر گئی۔ گولی کی وجہ سے میں خوفزدہ ہو کر رک گیا اور میرے بدن پر چیونٹیاں سی رینگنے لگیں۔ پھر دوسری گولی مجھ سے ذرا فاصلے پر پانی کی نظر ہو گئی۔ پھر میں نے پانی کے اندر سے تیرتے ہوئے سٹیمر کی طرف بڑھنا شروع کیا، یک کے بعد دیگر دو اور فائر ہوئے جو خاصے فاصلے پر کیے گئے۔ میں نے حوصلہ نہیں ہارا۔ میں نے چند لمحوں کے بعد پانی کی سطح پر آ کر دیکھا تو میرا حوصلہ جواب دے گیا، اس کے اور میرے درمیان اتنا فاصلہ پیدا ہو چکا تھا کہ میں اب اسے پکڑ نہیں سکتا تھا۔ ایک تو اس کی رفتار بہت تیز تھی، دوسری بات یہ تھی کہ اس کی تیز رفتاری جو لہر میں چھوڑ رہی تھی وہ بہت بڑی تھی۔ میرا چیخنا چلانا بھی بے سود تھا، میری چیخیں اس کے انجن کے شور میں دب کر رہ گئی تھیں۔ میں بڑی حسرت سے سٹیمر کو جاتا دیکھتا رہا، اس کی بتیاں اندھیرے کی وسعتوں میں گم ہو گئیں اور گہرے سکوت کے باوجود اس کے انجن کی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ میں چاروں طرف دیکھنے لگا، گھپ اندھیرے میں ہاتھ کو ہاتھ بھائی نہیں دے رہا تھا، کنارہ کہاں سے دکھائی دیتا میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کسی سمت بڑھوں۔ پانی بے حد سرد تھا اور رہی صحیح کسر خنک ہوا نے پوری کر دی تھی۔ میں نے سوچا کہ اس جگہ لوگ مرنے سے تو بہتر ہے کہ میں کسی سمت تیرنا شروع کر دوں۔ میں تیرنے کے لیے اپنا جسم توڑ رہا تھا کہ مخالف سمت خاصے فاصلے پر روشنی کی کرن کی دکھائی دی، کسی جھونپڑی میں جیسے چراغ جل رہا ہو۔ یہ روشنی کی کرن نہیں تھی بلکہ امید کی کرن تھی، کنارے کے وجود کی نشانی تھی۔ میں نے تیزی اسی سمت تیرنا شروع کر دیا تھا۔ اچانک ایک خیال میرے دل کے کسی گوشے میں آیا تو میں نے اپنی رفتار سست کر دی اور اپنا رخ تبدیل کر لیا۔ یہ روشنی دشمن نے کی تھی تاکہ میں کنارے پہنچوں تو مجھے دھر لیا جائے۔ بیگم جمال نے دانستہ مجھے ایسی جگہ دھکا دے کر گرایا تھا جہاں اس کے آدمی تھے، اس طرح شکاریوں کا شکار کیا جاتا تھا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ میرا دشمن میرے استقبال کے لیے کنارے پر موجود ہوگا، اس لیے میں رخ تبدیل کر کے آہستہ آہستہ ہٹ کر تیرتا جا رہا تھا۔ میرا رخ سیدھا اور اس روشنی کی طرف نہیں تھا۔ کوئی نصف گھنٹے کے بعد میں نے کنارے پر پہنچ کر روشنی کی طرف دیکھا تو وہ شمال میں نصف میل کے فاصلے پر محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے اتنا تو اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ گاؤں ہے، کوئی جزیرہ نہیں۔ میں کنارے پر بیٹھ کر اپنی سانسیں درست کرنے لگا اور سر کے بالوں سے پانی کو ہاتھ سے نکالنے لگا۔ بالوں کو دبا کر نچوڑنے پر پانی بہہ نکلا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں مخالف سمت پر چل پڑا۔ کوئی 200 قدم چلنے کے بعد میرا اندازہ درست ثابت ہوا، یہ ایک گاؤں تھا۔ چونکہ میرا جسم اور کپڑے بری طرح بھیگے ہوئے تھے اس لیے سردی سے برا حال ہو رہا تھا۔ میں جلد سے جلد ان کپڑوں اور لباس سے نجات پانا چاہتا تھا۔ میں نے اپنے آپ کو ایک بہت بڑی جھونپڑی کے دروازے پر پایا جو سپاری تاریل اور کٹہل کے اونچے اونچے درختوں سے گھری ہوئی تھی۔ یہاں ایک پر ہیبت سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اس جھونپڑی کے مکین گہری نیند سو رہے تھے۔ اس جھونپڑی کے مکین کو زحمت دینے کے سوا چارہ نہیں تھا۔ میری جیب میں اتنی رقم تھی کہ میں ان کی خدمت
کا معقول معاوضہ دے سکتا تھا۔ میں نے دروازے پر دستک دینے کے لیے اپنا ہاتھ فضا میں بلند کیا تھا کہ میں نے چاپ سنی کوئی اس طرف آ رہا تھا۔ پھر میں نے ایک آواز سنی، وہ کہہ رہا تھا سالار ڈوب گیا یا کسی اور طرف نکل گیا، روشنی دیکھ کر بھی اس طرف نہیں آیا، ڈوبا تو خیر نہیں ہوگا۔ یہ آواز دوسرے آدمی کی تھی۔ وہ شخص ہے بہت تیز اور ہوشیار، اتنی آسانی سے قابو میں نہیں آئے گا۔ میں بے آواز اور تیزی سے اس جھونپڑی کے عقب کی طرف بڑھ گیا۔ یہ دو آدمی تھے، ان میں سے پہلے نے کہا ہمارا شکار کتنا ہی تیز اور ہوشیار کیوں نہ ہو، وہ ہمارے جال میں پھنسے بغیر نہیں رہ سکے گا۔ آخر اسے نغمہ نے شکار کر لیا نا، وہ ایک حسین اور پرکشش عورت ہے، اس کے جال میں اچھے آ جاتے ہیں۔ اس آدمی نے کہا لگایا کیوں نہ تم اس جھونپڑی کو چیک کر کے دائیں طرف چلو، میں بائیں طرف چلتا ہوں۔ وہ یقینا گراؤنڈ میں داخل ہو چکا ہوگا، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ اس سمت تیرنے کے بجائے دوسری سمت تیر کے سامنے والے گاؤں میں پہنچ گیا ہو۔ وہ کہیں بھی پہنچ جائے ہم سے بچ کر نہیں جا سکتا۔ شمسو اور فخرو اس کی تلاش میں کشتی لے کر نکل چکے ہیں۔ اس جھونپڑی میں خاموشی ہے، شاید وہ یہاں نہیں پہنچتا تو آثار مل جاتے۔ دیکھو اگر یہ سالار بچ کر نکل گیا تو صرف ہم دونوں ہی کی نہیں سبھی کی شامت آ جائے گی، بوز ہمیں بخشے گا نہیں۔ وہ ہر قیمت پر سالار کو اپنی قید میں دیکھنا چاہتا ہے۔ ایک تو دائیں طرف بڑھ گیا تھا، اس کی چاپ بتا رہی تھی، دوسرا جھونپڑی کی طرف آ رہا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ ان کے پاس کسی قسم کا اسلحہ ہے۔ میری جیب میں ریوالور تھا، اب اس کی گولیاں پانی میں بھیگنے کی وجہ سے بیکار ہو چکی تھی۔ میں اس ریوالور سے دشمن کے سر پر ضرب لگانے کے سوا کچھ اور نہیں کر سکتا تھا۔ ادھر دشمن پوری طرح گھات میں تھا، میری تلاش میں ایک تو نہیں کئی بدماش تھے۔ میں کٹہل کے درخت کے تنے کی آڑ میں کھڑا ہو گیا، جیب سے ریوالور نکال کر اسے الٹا پکڑا لیا۔ وہ بدماش جھونپڑی کے دروازے پر پہنچ کر کان لگا کر کچھ سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ چند لمحوں تک کان لگائے کھڑا رہا، پھر وہ گھوم کر پیچھے کی طرف دبے قدموں بڑھا جیسے اس نے میری خوشبو سونگھ لی ہو۔ جب وہ اس درخت کے پاس سے گزرنے لگا جہاں میں چھپا کھڑا تھا، میں نے ریوالور کا دستہ اس کے سر کے پچھلے حصے پر دے مارا۔ اس کے منہ سے آواز بھی نہ نکلی، وہ دھپ سے زمین پر گر پڑا۔ میں نے چند لمحوں تک اپنی جگہ سے حرکت نہیں کی، اس کے گرنے کی آواز سن کر اس کا ساتھی آ سکتا تھا، شاید وہ زیادہ دور نہ گیا ہو۔ میں اس سے چند قدم ہٹ کر ایک درخت کی آڑ میں کھڑا ہو گیا، چند لمحوں تک سانس روکے ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ جب میں نے دیکھا کہ کوئی آہٹ سنائی نہیں دے رہی تو میں اس بدماش کی طرف بڑھا اور اس کے پاس پہنچ کر زمین پر دو زانو بیٹھ گیا۔ اس گھوپ اندھیرے میں اس کا چہرہ اور خدو خال واضح نہیں تھے، وہ بے حس و حرکت پڑا تھا۔ میں نے اس کے سر پر کاری ضرب لگائی تھی، وہ 3-4 گھنٹے سے پہلے ہوش میں نہیں آ سکتا تھا۔ میں نے اس کی جیبوں کی تلاشی لی تو اس میں 300 ٹاکا ریزگاری، ایک پینسل ٹارچا اور ایک خوفناک قسم کا چاقو نکلا۔ میں نے اس کی ساری چیزیں اپنی جیب میں رکھ لی، مجھے جس چیز کی تلاش تھی وہ نہیں نکلی۔ میں کسی ایسی چیز کی تلاش میں تھا جو اس آدم خور شکاری تک پہنچا سکے۔ مشتاق چودھری نے مرنے سے قبل یہ بتایا تھا کہ وہ آدم خور ایک جزیرے پر رہتا ہے۔ پینسل ٹارچا سے اس کے چہرے پر روشنی ڈالنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ میں نے کھڑے ہو کر اس بدماش کی ٹانگیں پکڑ اور اسے گھسیٹتا ہوا دور لے گیا۔ وہاں جھاڑیاں تھیں، ان جھاڑیوں کے پاس جا کر اسے جھاڑیوں میں چھپا دیا۔ پھر میں نے پینسل نکال کر اس کے چہرے پر روشنی ڈالی تو اچھل پڑا۔ یہ وہی بدماش تھا جس نے ڈھاکہ ایئرپورٹ پر مجھ پر قاتلانہ حملہ کیا تھا، میرے بجائے نجم النہار اور غریب ٹیکسی ڈرائیور زخمی ہو گئے تھے۔ ایک لمحے کے لیے میرے دل میں خیال آیا کہ اس کا چاقو اس کے سینے میں اتار دوں، میں نے اس بے رحم خیال کو جھٹک دیا۔ میں اپنے ہاتھ انسان کے خون سے رنگنا نہیں چاہتا تھا، البتہ اسے سخت ترین سزا دینا چاہتا تھا۔ میں نے اس کی جیب سے رومال نکال کر اس کے منہ میں ٹھونس دیا، پھر اس کے کپڑے اتار کر اس کی مشقیں کس دیں۔ پھر میں بے آواز قدموں سے جھونپڑی کی طرف بڑھا۔ دروازے پر پہنچ کر میں رک گیا۔ چند لمحوں کے بعد دروازے پر دستک دی، وقفے سے دروازے پر 3-4 مرتبہ دستک دینے کے بعد اندر سے ایک عورت کی نیند میں ڈوبی ہوئی آواز بھری، کون ہے؟ ایک مسافر ہوں۔ میں نے دروازے سے منہ چپکا کر آہستہ سے کہا، میں مسافر؟ کون مسافر؟ اپنا نام بتاؤ۔ عورت کے لہجے میں شدید حیرت تھی۔ میں نے تمہیں نہیں پہچانا، میں ایک اجنبی آدمی ہوں۔ مجھے اس کے سوال وجوہ پر سخت غصہ آ رہا تھا۔ مجھے خوف تھا کہ اس بدماش کا ساتھی ادھر نکل آئے گا تو وہ میری آواز سن لے گا، پھر میری شامت آ جائے گی۔ اس نئی افتادت سے نکلنا میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ میں نے پرسکون انداز میں کہا، گھر میں کوئی آدمی
ہے تو اس سے کہو کہ وہ مجھ سے بات کرے۔ اچھا 1 منٹ رک جاؤ، اس نے جواب دیا، میں ابا کو جگاتی ہوں۔ مجھے تھوڑی دیر تک بڑے کرب سے اس کے باپ کے جاگنے کا انتظار کرنا پڑا۔ لختا لختا میری بے قراری اور بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اندر اپنے باپ کو جگانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کا باپ گہری نیند میں معلوم ہوتا تھا، وہ جاگنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ دروازہ کھلا تو میری نظروں کے سامنے ایک بوڑھا شخص کھڑا تھا جس کے چہرے پر سفید خشخشی داڑھی تھی۔ وہ دبلا پتلا، کمزور اور لاغر سا دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نیند بھری تھی اور اس پر نشے کی سی کیفیت چھائی ہوئی تھی۔ اس کے پیچھے ایک جوان عورت کھڑی تھی، اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا چراغ تھا جس کی روشنی میں ان دونوں کی دیکھ رہا تھا۔ وہ عورت 20-22 برس کی ہوگی۔ اس کی رنگت گہری سانولی تھی، اس کی بڑی آنکھوں میں بھی نیند کا غلبہ تھا۔ اس کے چہرے پر حیرت تھی اور اس کی آنکھوں سے ایک انجانا خوف جھلک رہا تھا۔ آپ کون میں بھائی؟ اس بوڑھے نے اپنا سر ہلاتے ہوئے پوچھا۔ کیا چاہتے ہو؟ میں ایک مسافر ہوں اور رات آپ کے ہاں گزارنا چاہتا ہوں۔ آپ اتنی رات گئے کہاں سے آ رہے ہیں؟ عورت کے چہرے پر استجاب چھا گیا۔ آپ کسی سے آ رہے ہیں؟ اس وقت یہاں کوئی لانچ نہیں آتی اور آپ کے یہ کپڑے بھیگے ہوئے کیسے ہیں؟ وہ ایک ہی سانس میں بول گئی۔ میں نے جواب دینے سے پہلے پلٹ کر اندھیرے میں چاروں طرف دیکھا اور بولا، اندر آنے دیں تو بتاؤں، میری جان کو خطرہ ہے۔ مجھے آپ لوگ اپنے گھر میں پناہ دیں تو میں آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھولوں گا۔ جان خطرے میں ہے، بوڑھے نے چونک کر دہرایا اور اپنی گردن گھما کر عورت کی طرف دیکھا۔ عورت کی آنکھوں نے غیر محسوس انداز سے نفی میں جواب دیا۔ وہ بوڑھا میری طرف متوجہ ہو کر بولا، نہ بابا، معلوم نہیں کیا چکر ہے، ہمیں معاف کرو۔ وہ بدہوش سا ہو کر دروازہ بند کرنے لگا تو میں نے دروازے میں جلدی سے اپنی ٹانگ اڑا دی۔ میری بات تو سنو، صبح تک پناہ چاہیے، ہم 1 گھنٹے کے لیے بھی پناہ نہیں دے سکتے۔ معلوم نہیں تم کون ہو، شاید ہندوستانی جاسوس ہو۔ بوڑھا حد درجہ خائف ہو رہا تھا۔ میں جاسوس نہیں ہوں بلکہ ایک مصیبت زدہ ہوں، خدا کے لیے مجھے اندر آنے دو، اگر تم نہیں گئے تو ہم چیخنا چلانا شروع کر دیں گے، سارا گاؤں جمع ہو جائے گا۔ بوڑھے نے دھمکی دی، اگر تم لوگ مجھے پناہ دو تو میں تمہیں اس کے عوض رقم دوں گا۔ میرے منہ سے بلا ارادہ نکل گیا، رقم؟ اس بوڑھے نے پہلے عورت کی طرف حیرت اور خوشی سے دیکھا، پھر مجھ سے بولا، کتنی رقم دو گے؟ 200 ٹکا۔ میں نے بوڑھے کی آنکھوں میں لالچ کی چمک دیکھی تو اوپر کی جیب سے وہ رقم نکالی جو بدمعاش کی تھی۔ اس میں سے 100 ٹکا کے 2 نوٹ اس کی طرف بڑھا دیے۔ یہ رکھ لو۔ وہ میرے ہاتھ سے رقم لے کر کسی بچے کی طرح خوش ہو گیا۔ اس نے رقم جیب میں رکھنے کے بعد ایک طرف ہٹ کر مجھے اندر آنے کا راستہ دیا۔ وہ عورت بھی تیزی سے ایک طرف ہٹ گئی۔ میں نے عورت کی طرف دیکھا، اس کے چہرے پر دمک تھی اور آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک لہرائی تھی۔ وہ بوڑھا مسرت آمیز لہجے میں بولا، آ جاؤ، جلدی سے اندر آ جاؤں۔ آ جاؤ بڑے صاحب جی۔ یہ دولت کا جادو تھا جس نے باپ بیٹی کو بجلی کی سی تیزی کے ساتھ متاثر کیا تھا اور وہ برف کی طرح پگھل گئے تھے۔ ان کے لب و لہجے میں نرمی اور زبان میں ساری دنیا کی مٹھاس آ گئی تھی۔ ان کا رویہ میرے ساتھ ایسا تھا جیسے میں اس گھر کا کوئی فرد ہوں۔ وہ میرے آگے بچھا جا رہا تھا۔ رقیب بیٹی، اس نے عورت کو مخاطب کیا، جلدی سے 3 کپ چائے بنا کر لاؤ، بڑے صاحب کے لیے بڑے پیالے میں لے آنا۔ وہ کمرے سے نکل کر دوسرے کمرے کے اندھیرے میں گم ہو گئی۔ بوڑھے سے میں نے پوچھا، آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام نظرو ہے، اس نے جواب دیا۔ میں آپ کو اپنے کپڑے دوں؟ بڑے صاحب جی، اپنے کپڑے سوکھنے تک انہیں پہننے رکھیں۔ میرے حامی بھرنے پر اس نے کمرے میں بندھی رسی پر لٹکتے ہوئے بہت سارے کپڑوں میں سے ایک لنگی اور قمیض نکال کر میری طرف بڑھائی۔ میں نے کپڑے بدلتے ہوئے اس کے کمرے کو دیکھا۔ یہ ایک غریب آدمی کا گھر تھا۔ اس کے گھر سے اس کی غربت ظاہر تھی۔ اس کے کپڑے بھی بے حد معمولی تھے۔ اس کی بیٹی نے جو ساڑی پہن رکھی تھی، کئی جگہ پیوند لگے دیکھے تھے۔ آپ کیا کام کرتے ہو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ وہ چوکی پر خاموش بیٹھا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں مزدور آدمی ہوں، اس نے جواب دیا۔ پان کے باغ کا ایک ٹھیکیدار ہے، اس کے پاس یومیہ اجرت پر کام کرتا ہوں۔ کتنی اجرت ملتی ہے؟ 5 ٹکا، اس نے بتایا۔ کسی دن کام نہیں ہوتا ہے تو کچھ نہیں ملتا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ 5 ٹکا میں گزر بسر ہو جاتی ہے؟ آج کل یہاں تو بڑی مہنگائی ہے،
हो तो जाती है बड़े साहब। उसने एक गहरी सांस ली। गुजर बसर करना ही पड़ती है। मैं अपनी बेटी के साथ पाकिस्तान जाने का सोच रहा हूँ। वो किस लिए? सुना है कि वहाँ मजदूरी और कामकाज करने के बहुत अच्छे पैसे मिलते हैं। बांग्लादेश के सैकड़ों लोग रोजाना इधर जा रहे हैं। फिर तुम गए क्यों नहीं? ये सच है कि वहाँ हजारों बंगाली मर्द और औरतें मजदूरी करके अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं। वहाँ जाने के लिए 2-3 हजार टाका चाहिए साहब जी। मेरे पास तो 300 टाका भी नहीं। ये मकान बेच कर चले जाओ, इसके 4-5 हजार टाका तो मिल जाएंगे। मैंने उसे मशवरा दिया। ये मकान मेरे बड़े भाई का है। वो बोला, गांव में मकान बहुत कम खरीदते हैं और फिर आजकल हर आदमी मकान बेचकर पाकिस्तान जाना चाहता है, इसलिए मकान खरीदने वाला नहीं मिलता। अलबत्ता मकान बेचने वाले बहुत हैं। इसकी कमीज छोटी थी, मेरे जिस्म पर तंग भी हो गई थी, मगर मैंने किसी ना किसी तरह पहन ली। फिर इसने मुझे एक पुराना ऊनी कंबल दिया जिसमें सुराख और बहुत सारे पैवनत भी लगे थे। मैंने कंबल जिस्म पर डाल लिया और चौकी पर इसके पास बैठ गया। उस वक्त मुझे चाय की बड़ी तलब हो रही थी। रफ़ी थोड़ी देर के बाद मिट्टी के प्यालों में भाप उड़ाई हुई चाय लेकर आ गई। ये प्याले उसने एक रुकाबी में रखे हुए थे। इनमें जो बड़ा प्याला था वो उसने मेरी तरफ बढ़ा दिया। छोटे प्याले बाप बेटी ने ले लिए। मैंने चाय का एक घूंट लिया। चाय बहुत अच्छी थी, गुड़ की मिठास थी इसमें। पहले घूंट से मेरे सारे बदन में हरारत की लहर दौड़ गई। मैं तवानाई सी महसूस करने लगा। जब मैं चाय पी चुका तो नजरू ने मुझसे कहा, बड़े साहब जी, आप अपने कपड़े दे दें ताकि रफ़ी इन्हें सहन में ले जाकर रस्सी पर डाल दे। सुबह तक आपके कपड़े सूख जाएंगे। मैं अपने गीले कपड़ों की जेबें खाली करने लगा। उन दोनों ने मेरा रिवॉल्वर और चाकू देखा तो उनके चेहरे एक लम्हे के लिए फिक्र हो गए। मैंने बटू, रुमाल और चाबियां निकाल ली। मैंने बटुए में से नोट निकाल कर देखे तो वो गीले नहीं हुए थे, इसलिए कि मेरा बटू चर्मी था और मैंने जप लगा रखी थी। मैंने गीले कपड़े रफ़ी को दे दिए। रफ़ी गीले कपड़े सहन में फैलाकर आई और इस चौकी पर मेरे लिए बिस्तर लगाने लगी। मैंने नजरू को मुख्तसर तौर पर अपने साथ पेश आने वाला वाकया सुनाया। मैंने दानिस्ता से इन दो बदमाशों के बारे में कुछ भी नहीं बताया, जिनमें एक तो मेरी तलाश में गांव के अंदर चला गया था, दूसरा जैसे मैंने बेहोश करके उसकी मशक़ें किसकर झुंपड़ी के अकब वाली झाड़ियों में डाल आया था। मैंने इससे पुरस्कार जजीरे, इस आदमखोर स्टेमरों और लांचों से पुरस्कार तौर पर गायब होने वाले शिकारियों और मुसाफिरों के बारे में पूछा। इसे सिर्फ इतना पता था कि स्टेमरों और लांचों से वक्तन फौक मुसाफिर गायब होते रहते हैं। इनमें मर्द, लड़कियां और औरतें भी होती हैं। उसने बताया कि इन खबरों से गांव में खौफ व हरास पाया जाता है और लोग दिन डूबने के बाद अकेले घर से नहीं निकलते। लॉन्च से रात के वक्त कोई यहाँ आता भी नहीं है। रफ़ी ने बिस्तर लगा दिया था। बिस्तर मेला कचीला तो था मगर नरम और बेहद गर्म भी था। थकन की वजह से मुझे नींद भी आ रही थी। मैंने अपना बटू, पेंसिल, टार्चा, चाकू और रिवॉल्वर तकिए के नीचे रख लिया। मैं बसर पर लेटा था। बाप बेटी चिराग लेकर दूसरे कमरे में चले गए और मेरे कमरे का दरवाज़ा भीड़ दिया। कमरे में अंधेरा छा गया। मैं बेदार हुआ तो सर भारी हो रहा था और मुझ पर नशे की सी कैफियत तारी थी। मैं सर झटक कर उठ बैठा। सुबह हो चुकी थी और कमरे में धूप फैली हुई थी। दिन खासा निकल आया था। मैंने कमरे में एक अजीब और पर इसरार खामोशी महसूस की। ऐसे लग रहा था जैसे घर में मेरे सिवा कोई ना हो। मैंने बिस्तर से निकलकर तमाम कमरे, बावर्ची खाना, सहन और गुसल खाना भी देख लिया। इन दोनों का नाम वंशाना था। सहन में रस्सी पर मेरे कपड़े फैले हुए थे और वो सूख चुके थे। मैं अपने कपड़े कमरे में ले आया। इन्हें पहनते हुए हैरान था कि ये दोनों कहाँ गए। मैंने तकिया हटाया तो सारी बात मेरी समझ में आ गई। मेरा बटू गायब था जिसमें 4000 की रकम मौजूद थी। चाकू, चाबियों और रिवॉल्वर को इन्होंने हाथ नहीं लगाया था। वो मेरी रकम चोरी करके फरार हो गए थे ताकि पाकिस्तान आ सकें। गुर्बत व इफलास ने इन्हें चोरी करने पर इकसाया था, वरना वो ऐसे ना लगते थे। मेरा सर भारी इसलिए हो रहा था कि मेरी चाय में नशा मिला दिया गया था। मैं थोड़ी देर तक बैठा सोचता रहा। इस बात की उम्मीद थी कि बदमाश रात मेरी तलाश में नाकाम होकर जा चुके होंगे। मैं यहाँ से गुजरती हुई किसी भी लॉन्च से निकल सकता था। दिन में किसी खतरे की बात न थी। दिन का सफर मेरे लिए ज्यादा बेहतर था। दिन में लांचें और स्टेम यहाँ से गुजरते होंगे। सफर के अखराजात के लिए मेरे पास घड़ी थी। वो मेरी दस्ती
घड़ी जल्दी में उतारना भूल गए थे या उनकी इस पर नजर न पड़ी होगी। मैं थोड़ी देर के बाद उकबा रास्ते से बाहर आया। ये रास्ता झाड़ियों के पास से होता हुआ नदी के किनारे की तरफ जाता था। बाहर भी गहरा सन्नाटा था और सर्द हवा चल रही थी। नदी के किनारे दूर दूर तक किसी का पता नहीं था। मैं झाड़ियों के पास से होता हुआ नदी की तरफ जाने लगा तो मुझे एक जगह पर निशान नजर आए। ये वो निशान थे जो किसी आदमी को घसीट कर ले जाने के थे और झाड़ियों के पास जाकर खत्म हो गए थे। यहाँ बोटों के भी निशान थे। मैंने झाड़ियों के पास जाकर जानका वहाँ इस बदमाश का पता न था। बड़ी हैरानकिन बात थी कि वो बदमाश कहाँ और कैसे चला गया। रात के वक्त इसका पता चलाना आसान नहीं था। वो होश में आने के बाद उठकर जा भी नहीं सकता था, इसलिए कि मैंने उसकी मशकें खूब किसकर बांधी थीं। इस बात का इम्कान था कि मैंने उजलत में शायद ठीक से गिरह ना लगाई हो। मुझे इस बदमाश से क्या दिलचस्पी हो सकती थी। मैं यहाँ से जल्द निकल जाना चाहता था, इसलिए तेजी के साथ नदी के किनारे की तरफ बढ़ गया। नदी के किनारे पर पहुंचा तो दूर तक किसी का नाम वंशान न था। अलबत्ता निस्फ मैल पर घाट दिखाई दे रहा था। घाट पर भी कोई नहीं था। ये बहुत बड़ी नदी थी और बल खाती हुई एक गांव के पास से घूम गई थी। नदी के इस पार एक गांव था। वहां किनारे पर लड़कियां और औरतें बर्तन और कपड़े धो रही थीं और पानी में खड़े होकर नहा रही थीं। छोटे बड़े बच्चे भी नहा रहे थे। मैंने एक लॉन्च को आते देखा जो गांव के पीछे से नमूदार हुई थी। ये कार्गो लॉन्च थी। इसके अर्शे पर भरी बोरियां और कुछ सामान रखा था। मैंने हाथ के इशारे से लॉन्च इधर लाने को कहा। थोड़ी देर के बाद लॉन्च किनारे आ गई। अर्शा पर जो दो आदमी खड़े थे, इनमें से एक ने पूछा, आपको कहाँ जाता है? हम खलना जा रहे हैं। मैंने जवाब दिया, खलना ही जाता है, ठीक है, आप ऊपर आ जाएं। इन्होंने एक लंबा तख्ता उठाकर रेलिंग का दरवाजा खोला। इस तख्ते को नीचे उतारा। इसका एक सरा रेलिंग के पास फर्श पर रखा और दूसरा खुश्की पर टिका दिया। मैं तख्ते के बगैर लॉन्च पर नहीं जा सकता था क्योंकि मेरे और लॉन्च के दरमियान पानी हाइल था। लॉन्च घाट पर होती तो मुझे तख्ते से ऊपर जाने की जरूरत ना पड़ती और फिर लॉन्च का अर्शा पानी की सतह से इतना ऊंचा था कि मैं पानी में जाकर भी रेलिंग को पकड़ नहीं सकता था। मैं तख्ते पर से होता रेलिंग के पास पहुंचा तो एक आदमी ने अपना हाथ बढ़ाकर मेरा हाथ थाम लिया और मुझे अर्शे पर खींच लिया। मेरे अर्शे पर कदम रखते ही इन दोनों ने मिलकर तख्ते को ऊपर खींच लिया और उसे इसकी जगह पर रख दिया। फिर लॉन्च चल पड़ी। उनमें से एक शख्स ने जीने की तरफ इशारा करते हुए कहा, आप नीचे जाकर कैबिन में बैठ जाएं, आराम करें, इसमें बिस्तर भी है। मैंने काकपट की तरफ देखा। इसमें एक मोटा और भदा सा आदमी था जिसके चेहरे पर काले रंग की ऐनक लगी थी। वो वेल के पास खड़ा उसे हरकत दे रहा था। मैं जीने की तरफ बढ़ा। एक छोटी सी मेली थी जिसमें 4 तख्ते लगे थे। मैंने तीसरे तख्ते पर कदम रखा था कि सामने वाले कैबिन का दरवाजा खुला। इसमें से 3 आदमी मेरे इस्तकबाल के लिए बाहर आए। मैं ठटक गया। वो तीनों अपनी वजाकत और चेहरे मेरे से 10 नंबरी दिखाई दे रहे थे। उनके चेहरों पर खबासत, सफ़ाकी और बेरहमी थी। उनकी आंखों से इस्तेहज़ाईपन झुलक रहा था। एक के हाथ में एक खिला चाकू था जिसका फल खौफनाक था और वो चमक रहा था। बाकी 2 जो थे उनके हाथों में पिस्तौल थे। वो जीने से 2 कदम पर खड़े हो गए। इस कैबिन में से एक और बदमाश नमूदार हुआ जिसके सर पर पिटी बंधी हुई थी। मैं इसे देखकर चौंक पड़ा। ये वही बदमाश था जिसे मैंने जख्मी करके झाड़ियों में डाल दिया था। वो तमसखर से बोला, खुशामदीद मिस्टर सालार, आखिर तुम हमारे जाल में फंस ही गए ना। मैंने सर हिलाकर इतराफ किया और गैर महसूस अंदाज से सबसे हम ऊपर से नीचे वाली मेली पर बैठ गया। तुम लोग जीत गए, मैं हार गया, मगर मेरी ये शिकस्त आरसी है। आखिर में फतह मेरी ही होगी। अच्छा, उसने एक कहा लगाया, हाथ कंगन को आरसी किया। वो भी देख लेंगे। आज तक हमारे जाल में आकर कोई बचकर निकल ना सका। मैं तुम्हारे उस गुरूर के बुत को तोड़ के पाश पाश कर दूंगा। तुम मुझे आसानी से शिकार ना कर सकोगे। मैंने बड़े पर सुकून लहजे में कहा, तुम नहीं जानते कि तुम्हारा वासिता किसी से पड़ा है। इसमें कोई शक नहीं कि तुम सबसे खतरनाक शिकार साबित हुए हो। इसने इतराफ किया, कल रात तुमने मेरा सर फाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ये कहो कि मुझे होश आ गया और मेरी कराही मेरे दोस्त ने सुन ली। आखिर तुम लोग चाहते क्या हो और मेरे पीछे हाथ धो कर क्यों पड़े हो? मैंने पूछा। ये हमारे बॉस का हुक्म है। इसने जवाब दिया, शराफत से मेरी रकम और मेरी चीजें वापस कर दो। मेरे पास सिवाय तुम्हारे चाकू के कोई और चीज नहीं है।
میں نے اسے بتایا۔ رات میں نے جس کے ہم قیام کیا تھا اس نے اور اس کی بیٹی نے میری جیب پر بھی ہاتھ صاف کر دیا۔ وہ میرے بھی 3000 ٹاکا لے کر رات کو بھاگ گئے۔ تم جھوٹ بول کر میری رقم اور چیزیں ہڑپ نہیں کر سکتے۔ میرے ساتھی تمہارے چہرے کا جغرافیہ بگاڑ دیں گے۔ اچھا تو میری تلاشی لے لو۔ میں نے سیڑھی پر کھڑے ہو کر اپنے ہاتھ فضا میں بلند کر دیے۔ ابے آج شامو، اس نے پستول لیے کھڑے شخص کے شانے کو ہلایا۔ تو ذرا اس کی تلاشی تو لینا، دیکھنا ہے کہ یہ کتنا سچ بول رہا ہے، ہمیں بیوقوف سمجھ رہا ہے۔ وہ اپنی جیب میں پستول رکھ کر میری طرف بڑھا۔ میں اسی موقع کی تو طاق میں تھا۔ میرے پیچھے زینے پر کوئی نہیں تھا۔ میں اس وقت سفاری سوٹ میں ملبوس تھا۔ اس نے میری دونوں جیبیں تھپتھپائیں۔ اس نے ایک جیب میں ریوالور محسوس کر کے اپنا ہاتھ جیب کی طرف بڑھایا تاکہ بٹن کھول کر ریوالور نکال سکے۔ میں نے بے حس و حرکت کھڑا رہ کر اسے کارروائی کرنے دی۔ وہ میرے غیر متوقع تعاون کی وجہ سے ذرا سے غافل ہو گئے تھے۔ وہ میری جیب کا بٹن کھولنے لگا تو میں نے اس کے پیٹ میں پوری قوت سے ایک لات رسید کہ وہ الٹ کر اپنے ساتھیوں پر جا گرا۔ وہ بری طرح چیخ پڑا تھا۔ میں دوسرے لمحے عرشے پر تھا۔ عرشے پر وہ دونوں بدماش ریلنگ کے سہارے کھڑے بیڑی پی رہے تھے اور کسی بات پر ہنس رہے تھے۔ جیسے ہی میں نے عرشے پر قدم رکھا، نیچے سے آوازیں میرا تعاقب کرنے لگیں۔ پکڑو پکڑو، جانے نہ پائے۔ وہ دونوں آواز سنتے ہی چونکے۔ انہوں نے مجھے دیکھا تو ان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور وہ میری طرف لپکے۔ نیچے سے بھی کوئی اوپر آ رہا تھا۔ میں نے پلٹ کر نہیں دیکھا اور نہ مجھے اس کی ضرورت تھی۔ وہ دونوں اتفاق سے غیر مسلح تھے۔ میں پلٹ کر دوسری سمت تیزی سے دوڑا۔ وہ دونوں میرے پیچھے پیچھے دوڑے چلے آ رہے تھے۔ میں ریلنگ کے پاس پہنچا تھا کہ یک کے بعد دیگرے مجھ پر 2 فائر ہوئے۔ ایک گولی تو میرے دائیں پیر کے پاس سے سنسناتی ہوئی گزری تو دوسری میرے سر پر سے گزر گئی۔ اس سے پہلے کہ ان دونوں میں سے کوئی مجھے پکڑتا، میں نے ریلنگ پر چڑھ کر پانی میں چھلانگ لگا دی۔ ان دونوں نے بھی میرے پیچھے پیچھے چھلانگ لگا دی۔ چونکہ میں ماہر تیراک تھا اس لیے اور گہرائی میں جا کر تیرتا ہوا پانی کی سطح پر آیا تو میں لانچ کی دوسری طرف اور عقبہ حصے پر تھا۔ پانی میں 2 اور آدمی شاید کود پڑے تھے اور وہ چاروں چیخ چلا رہے تھے۔ اس طرف کوئی نہیں تھا۔ ایک رسی لٹک رہی تھی جس کا سرا پانی میں ڈوب رہا تھا۔ میں نے کسی کے اس سمت آنے کی آواز سنی تو وہ بڑی آہستگی سے پانی کے اندر چلا گیا اور رسی کا سرا پکڑ لیا۔ چند لمحوں کے بعد وہ دونوں پانی کی سطح پر تیرتے ہوئے نکل گئے۔ پھر میں پانی کی سطح پر ابھرا تھا کہ میرے سر پر کسی سخت چیز کی ضرب لگی تو میرا سر چکرایا اور میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ پھر میں تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔